This is the segment that I've been waiting for. मैं आप लोगों को इंट्रोडक्शन में भी बता रही थी कि how excited I am. आज बात करेंगे to the President of Arts Council of Pakistan. और आज आप हम ये डिस्कस करेंगे कि how Karachi is going to become the center of world culture. ये एक cultural unity का event होगा and Ahmed Shah is the mastermind behind this festival. आपको पता है last year जब हम लोगों ने डॉन पे ये कवर किया था उस वक्त सिर्फ 42 countries थी. And can you imagine इस साल कितनी हैं? 141 countries are participating और ये दुनिया का largest cultural celebration होगा. And his commitment कि वो peace promote करें, unity promote करें, cultural diplomacy promote करें is the reason why he's here and he's going to talk to us in more detail about this. So let's begin and then we'll hear all the details about this as well. Assalamu alaikum Ahmed Shah, how are you? It's a pleasure to have you on the show. और हम आज आपसे ये पूछना चाहेंगे ज़रूर कि ये 42 countries से 141 countries हुआ कैसे? It's been such a great jump. Yeah, it's a team effort. I have a young team, university graduates, and so I engaged everybody. So there was a multi-pronged strategy. हमने पिछली असल में उसका बड़ा एडवांटेज है. लास्ट ईयर 44 आर्टिस्ट फ्रॉम 44 कंट्रीज वर हियर. तो उन्होंने वो फिर हमारे एम्बेसडर बन गए. मतलब the city Pakistani treated them very well. So उन्होंने घरों में भी दावतें खाई और लोगों के साथ इंटरेक्ट भी किया और हमारे कल्चर से भी बहुत इम्प्रेस हुए. तो then mostly artists traveled to different countries, different festivals में. So जहाँ भी वो गए उन्होंने जा करके एक तो हमारा बहुत वो किया कि जी ये पाकिस्तान ज़रूर जाना चाहिए. So उसका फ़ायदा हुआ. फिर हम पिछली बार हमारा फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस था तो हमारे ऑन जॉब लर्निंग हुई. तो इस दफ़ा हमने क्या किया कि जितनी दुनिया भर में हमारी एम्बेसीज हैं पाकिस्तान की, मैंने उनको भी ईमेल भेजे कि भाई हेल्प अस फॉर ब्रिंगिंग आर्टिस्ट टू पाकिस्तान. फिर जितनी इस्लामाबाद में दुनिया भर के जो मुल्क हैं उनकी एम्बेसीज हैं, हमने उनकी एम्बेसीज को भी अप्रोच किया. हमने 1 साल काम किया इसके लिए. एंड 1 year इज़ नथिंग really, I'm sure, इस लेवल के. yeah. तो वहाँ फिर हमने जितनी दुनिया भर में कल्चर मिनिस्ट्रीज़ हैं, मतलब अमेरिकन या बेल्जियम और साउथ अफ्रीका, you name it, उनकी कल्चर मिनिस्ट्रीज़ को भी डायरेक्ट हमने एड्रेस किया कि भाई यू सपोर्ट द आर्टिस्ट. उससे भी पहले हमने आर्टिस्ट आइडेंटिफाई करना शुरू किए थ्रू इंस्टाग्राम, थ्रू जो पिछले साल आए थे उनके थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू. सो करते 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 ये हुआ कि कुछ यहाँ से रिस्पांस, कुछ वहाँ से, कुछ एम्बेसडर्स ने हमें कुछ फॉरवर्ड कर दिया कि ऑस्ट्रेलिया में क्रिएटिव ऑस्ट्रेलिया है, सो अप्रोच देम. अच्छा. So eventually you were able to get through to. So बहुत सारा एफर्ट किया. 2 साल हो गया इसको. और ये 2 साल का जो एफर्ट है ना, दिस विल पे बैक नेक्स्ट ईयर. और अब ये इतना बड़ा हो गया कि हमें खौफ आने लग गया. और एक्चुअली ना ये एक फेस्टिवल नहीं, ये 5 फेस्टिवल हैं. हमने सबको क्लब कर दिया. ऐसे कि 28 मुल्कों के पेंटर्स आ रहे हैं. बिनहले में भी 4 या 7 मुल्क आए थे. सो अगर अलग से ये आर्ट कराची एक फेस्टिवल है. इसी तरह से मोर देन 40 डांसर्स ऑफ मोर देन 45 कंट्रीज. सो इट्स अ अलग डांस फेस्टिवल, अलग म्यूज़िक फेस्टिवल, अलग थिएटर फेस्टिवल. और सारी दुनिया से हमें 3,350 टॉप फिल्म्स रिसीव हुई हैं. सो अगर तो ये 5 अलग अलग भी करेंगे तो वो भी दुनिया के बड़े फेस्टिवल्स होंगे. सो हमें ये अंदाज़ा हुआ कि मैं तो खैर पागल हूँ, लेकिन मेरी टीम, मेरे बच्चे और मोस्टली यंगस्टर्स हैं, सारे यंगस्टर्स हैं. और आधे से ज़्यादा तो मैं हर साल ये करता हूँ कि हर सेमेस्टर के बाद मैं इंटर्न लेता हूँ. और इंटर्न में से जो बहुत डेडिकेटेड, पैशनेट होते हैं, टैलेंट मैटर करता है, लेकिन अगर पैशन और डेडिकेशन और विल है ना, तो वो टैलेंट सभी में होता है. असल में नर्चर नहीं हुआ होता. तो हमारे पास चूँकि एटमॉस्फेयर ऐसा बन गया है कि वो एकदम से हमारे पास, मैं नाम तो नहीं लेना चाहता, एक आध बच्ची आई वो मतलब हमने कही क्या करेगी, बहुत सहमी हुई सी हिरनी जैसे होती है, और बहुत टैलेंटेड. और ग्रेजुअली शी टुक हर 1 week
کہ وہ کنورٹ ہو گئی ہے, مطلب 12 گھنٹے 14 گھنٹے کام کری اس طرح. سو ایک ایٹماسفیئر ایسا کریٹ ہو گیا, اور دوسری بات ہم نے ان کو آنرشپ دے دی. سو اب آپ کو بڑا عجیب سا لگے گا, آپ آرٹس کونسل آئیں گے تو نوجوان 18 19 20 21 22 سال کے بچے پورا فیسٹیول مینیج کر رہے ہوں گے. اینڈ اٹس اے ڈفرینٹ, یہ بھی ایک ڈفرینٹ فیلڈ ہے, یہ دنیا میں کہیں بھی نہیں ہوتا. بٹ میں یہ سوچتی ہوں کہ سیکیورٹی بھی تو ایک کنسرن ہوگا, اس لیے کہ ہم دبئی میں تو رہتے نہیں ہیں. ہاں وہی تو. تو بہت بڑا, آپ نے بہت ریلیونٹ سوال پوچھا, اور آپ کو پتہ ہے ہمارے پڑوس میں کئی ایسے ممالک ہیں کہ انہیں ہماری خوشیاں بھی اچھی نہیں لگتی راس نہیں آتی, اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ہمیشہ پورٹرے کریں کہ ہم کوئی ٹیررسٹ ہیں, ہم کوئی یہ ہیں. یہ میں کرتا کیوں؟ یہ کرنے کا مطلب ہی یہی ہے. میں تو I dedicated my whole life for this country and for my city as well. تو اس کے لیے میں, ظاہر ہے مجھے بندوق چلانی نہیں آتی, میں فوج میں نہیں ہوں, سو میں تمہاری طرح کا اچھا جرنلسٹ نہیں ہوں کہ تم اپنے چینل پہ بیٹھ کے تو جو کام مجھے بچپن سے آتا ہے نا, وہ یہ دس کریٹیو سائیڈ ہے کہ لائک لکھنا, میوزک بنانا, ڈرامے بنانا, اور اس کے ذریعے ہم اپنا اینڈ یو نو کلچرل, دیکھیں کوئی بارڈر نہیں ہوتا آرٹ میں, دیر از نو ڈیوائڈ, پولیٹکس ڈیوائڈ. سیکیورٹی از اے بگ کنسرن, بٹ یہ گورنمنٹ جو ہے نا, جب میں گورنمنٹ کہتا ہوں تو میں جب بھی گورنمنٹ کہتا ہوں اس کا مطلب گورنمنٹ آف سندھ ہوتا ہے, کیونکہ ہماری 100% جو سپورٹ ہے وہ گورنمنٹ آف سندھ سے آتی ہے. تو اس کے لیے کئی میٹنگز ہوئی ہیں, چیف سیکریٹری کی نے 2 میٹنگز کی ہیں, سب کو بٹھا کے, لائک پولیس, رینجر, سول ایویشن, ASF, CCPO, اور پھر اس میں پھر کمشنر آفس میں, اور اس میں بھی سارے, پھر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے MC. سو گورنمنٹ اس کی پوری اس طرح سے آنرشپ لے رہی ہے, سپورٹ کر رہی ہے. اس کے علاوہ ہماری جو ایجنسیز ہیں, فیڈرل ایجنسیز, آرمی کی جو ایجنسیز ہیں, وہ بھی اس کو پورا ایئرپورٹ سے, اندر سے, باہر سے, رینجرز پورا. سو یہ اٹس اے کولیبریٹڈ. پھر ہماری جو ادھر بھی پولیس کے اندر بھی جو سیکیورٹی اسپیشل برانچ, ہاں, اس کی وجہ یہ کہ پچھلے سال ہم نے کیا, پہلے لوگوں کو اندازہ نہیں تھا. بات یہ ہے کہ یہ اسی کے تو خلاف ہیں ہمارے دشمن, اور کہ ہم سنگل آؤٹ ہو کے, اور پھر یہ جب میں ایک مختصر سی وار میں ہماری سپرمیسی جب نظر آئی نا, تو پہلے تو انسیکیورٹی بہت ہو گئی, سیریسلی نہیں لیتی تھی. اور پچھلے سال ہم ڈسکس ہونا شروع ہو گئے ویسٹ اینڈ پہ اور ادھر براڈ وے پہ. اس سال اس وقت بھی آپ کا سارا ڈیجیٹل میڈیا جو فیسٹیول شروع نہیں ہوا اس کو بتا رہا ہے سب سے بڑا. سو جو ہمیں کام آتا ہے ود دی کولیبریشن آف گورنمنٹ اور سینکڑوں لوگوں کے ساتھ, یونیورسٹی پروفیسرز کے ساتھ, HEC, ایوری بڈی از انگیج. پیپل بلیو می کہ اس کا کوئی الٹیریئر موٹیو نہیں ہے, یہ صرف اپنے شہر کے لیے, صوبے کے لیے, ملک. سو گورنمنٹ سپورٹ کر رہی ہے بہت. بالکل, تھینک یو سو مچ شاہ صاحب. اینڈ آئی تھنک بڑی تسلی ہوئی ہے سن کے کہ ایوری بڈی سیف, ایوری بڈی سیکیور, ایوری بڈی از ٹیکن کیئر آف. بلٹ پروف سیکیورٹی آپ ضرور اٹینڈ کریں. اینڈ یو نو انشاءاللہ کراچی از گونا بی پاپنگ اینڈ ہیپننگ, اینڈ آئی ایم ہیئر فار اٹ, اینڈ وی آر آل ہیئر فار اٹ.